है हमारा, दरिया है हमारा, अब्बास का नारा है, अब्बास का नारा है, अलमदार का नारा, दरिया है हमारा, दरिया है हमारा। क्या फौज की तादाद बताते हो हमें तुम, हम देखेंगे किस तरह हटाते हो हमें तुम, किस हाकिम मुजाहिर से डराते हो हमें तुम, अब नाम न लेना किसी हाकिम का दोबारा, दरिया है हमारा, दरिया है हमारा, छीन लो ये दरिया है हमारा, दरिया है हमारा। आसा हूँ मगर सुन ले सभी दुश्मन जानी, पानी मुझे पीना नहीं, ले जाना है पानी, हाय मेरे मासूमों की वो तृष्णा दहानी, है मश्क सकीना उन्हीं प्यासों का सहारा, दरिया है हमारा, बुलंद करके दरिया है हमारा, अब्बास का नारा है, अलमदार का नारा, दरिया है हमारा, दरिया है हमारा, अब्बास का नारा है, अलमदार माशाअल्लाह, दरिया है हमारा, दरिया है हमारा। अलम नजर आ गया समझ। अब सुनो मेरे गाजी शेर सुनो, सब मिलके बोलना, तारीख ने देखा न हिलाल ऐसा वफादार, अब्बास अलमदार, अलमदार, अब्बास अलमदार, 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 तारीख ने देखा न हिलाल ऐसा वफादार, अब भी है तराई की ज़मीं पर वो दिलबदार, वो दे जरा रोज़े अब्बास अलमदार, ये जिंदा गवाही है ये बरमता इशारा, दरिया है हमारा, दरिया है हमारा, लो छीन लो ये हम है, ये नक्शा है हमारा, दरिया है हमारा, दरिया है हमारा, अब्बास का नारा है, अलमदार का नारा। आज एक राज खोल रहा हूँ आपके सामने, आज एक राज सुना मुझसे, वो राज ये है कि मरहूम रेहान आज़मी और ये सब मेरे बारे में कहते थे कि मैं 8 महीने मेहनत करता हूँ। अरे मेहनत तो मजदूर करते हैं, मजदूरी थोड़ी है, ये रियाजत है बाबा, ये रियाजत है, मांगने का तरीका है बाबा। मेरे पास आज तक कोई शायर आया नहीं है लिख करके ये पढ़ दीजिए, मैं 12 महीने अपनी तन्हाइयों में कलाम मांगता हूँ, फिर जब कलाम मुझे मिल जाते हैं, उसकी इब्तिदाई शायरी, उसका ख्याल, उसका तख़य्युल, ये रिस्क मांगने का तरीका है, अपना अपना तरीका है। यूं तो साकी, यूं तो अल्लाह मियाँ तेरी दुनिया में बहुत सारी चीजें, ये नहीं वो जो तूने छुपा के रखी है, वो जो अलग कोई चीज है, अपने अपना मांगने का तरीका होता है, आलम ज़ात में दरवेश बना देता है, इश्क इंसान को पागल नहीं होने देता। पूरा सिंध मैं जवान हो गया, ये कहने की बात नहीं है, लेकिन वीडियो के जरिए पैगाम गया, पूरे सिंध में मैं जवान हो गया, मैंने कभी 1 रुपया किसी से पढ़ने का नहीं लिया, ना ही इस मजलिस का कोई हरिया है मेरा, लेकिन मुझे बुलाना है, अलम पे जाके रिज़ा करो, सरकार जब हुक्म देंगे, यहाँ नहीं, जब यहाँ मुझे कुछ होने लगता है तब आ जाता है। मैं ऑस्ट्रेलिया चला गया, मेरे बच्चों की ननिहाल ऑस्ट्रेलिया में है, वहाँ अचीवमेंट क्या मिली मुझको? अचीवमेंट ये मिली कि बेटी ने ग्रेजुएशन किया, बेटे ने मास्टर्स किया विश्वनाथन में, अली जी का 4th सेमेस्टर है डबल डिग्री में, इस साल 4th सेमेस्टर में पूरी यूनी में टॉप किया माशाअल्लाह। ऐसे होते हैं अली के नौकर, ऐसे होते हैं। करबला एजुकेशन का नाम है, एजुकेशन का नाम है, लव योर कंट्री। मेरे वतन का जब पहाड़ पे बात होती है, जो परदेसी उनके दिल से पूछे, मैंने कराने में कहा था
ہم کہیں رہے ہیں، ہم یہی کہیں ہیں، بس شاد پاکستان، کہیں بھی رہو اپنے مملکت کی پہچان بنا۔ یہ میں کسی کو خوش کرنے کے لیے نہیں کہہ رہا، میں ہوں ایسا۔ یہ سچائیاں تو ہیں جس کے ذریعے ایسے کلام میرے مولا نے عطا فرمائے۔ 42 ایئرز پاکستان میں اپنے فن میں، پاکستان میں بہت سے فنکار ہیں اپنے فن میں نے 42 سال اپنے فن میں پاکستان کی نمائندگی کی ہے۔ اب پاکستان ایوارڈ دے یا نہ دے یہ اس کی مرضی ہے، یہ میں نے مانگا بھی نہیں، لیکن مجھے جو ایوارڈ ملا ہے وہ یہ ہے کہ 4 سال کا بچہ 80 برس کا بوڑھا ہو، مقدس قاضی صاحب 4 سال کا بوڑھا ہو یا 80 برس کا، تم لوگ میرے ساتھ ہو، تھکے تو نہیں؟ کسی نے پوچھا کیا ہے؟ آج میری سنو لاہوریوں، آج میں لاہوریوں کی نہیں سنوں گا، میں اپنی سناؤں گا، بڑے دن کے بعد آؤں گا۔ تو میں کہہ رہا تھا کہ ایک کلام میں یہاں پہ پڑھنا چاہتا ہوں آپ لوگوں کے درمیان۔ یہ کلام میں نے اپنی تنہائیوں میں مانگا، اس کلام نے مجھے بہت تھکایا، بہت جگہ لے کر کے گیا، آخر میں چراغ جلنا شروع ہوتا ہے، اور جب چراغ جل جائے، مرشد چراغ جلا دے تو اس کے آگے 14 چراغ اور جل جاتے ہیں۔ ہمت نہیں آدمی۔ کسی نے پوچھا مجھ سے کہ ندیم سرور کتنی دیر پڑھ سکتے ہیں؟ میں نے کہا تو کتنی دیر پڑھے گا؟ کہنے لگا میرا 2.5 گھنٹے کر کے آ گیا۔ میں نے کہا شہزادی زینب سرکار کے روزے پہ مولا نے مجھ سے 16 گھنٹے پڑھوایا، لیکن میں یہ کہتا ہوں، اور یہ ہر ماتمی کی تمنا ہوتی ہے، ایسے ماتم کروں گا، ایسے پڑھوں گا، آخری سانس جب تک نہ نکل جائے۔ اب وہ 2 دن میں نکلے، 2 گھنٹے میں نکلے، یہ الگ بات ہے کہ تھکنے گئے، تھکے تو نہیں ہو۔ اچھا وہاں آؤ جہاں آ کر کے میں نے دیکھا، میری طرف دیکھنا، میں نے دیکھا وہ خیام گاہ حسینی اور وہاں سے کوئی گھوڑ سوار چلا ہے، اور اس طرف یہ یزیدی فوج ہے، میرے پیچھے فرات کا لشکر ہے، لا الہ الا اللہ، میرے پیچھے فرات کا لشکر ہے۔ تو ایک دم عجیب کیفیت ہو رہی ہے، اور ایک صدا آتی ہے،